Students, our topic sunrise continues, and in this fourth part, we will learn about the summary of the poem sunrise. तो पहले पार्ट में हमने सनराइज की जो पोइट है पद्मा सजदे उनके बारे में पढ़ा. दूसरे और तीसरे पार्ट में हमने सनराइज पोएम जो है उनके जो 4 स्टेंजाज हैं, दूसरे पार्ट में हमने पहले और दूसरे स्टेंजा की एक्सप्लेनेशन दी आपको, और तीसरे पार्ट में तीसरे और चौथे स्टेंजा की हमने एक्सप्लेनेशन दी. हमने आपको बताया कि सनराइज पोएम जो है इट्स कंपोज ऑफ 21 लाइन्स and divided into 4 stanzas of 5 lines, except the third stanza which is composed of 6 lines. तो हम समरी पढ़ेंगे इस पोएम की. तो जैसा हमने पढ़ा कि जो सनराइज पोएम है इसको डोगरी में लिखा है पद्मा सचदेव ने, और इंग्लिश में इसका ट्रांसलेशन तर्जुमा किया है डॉक्टर करण सिंह ने. तो पोएम जो है इसमें हम एक तब्दीली देख रहे हैं जिसमें सूरज को पहले लाइन में दिखाया गया है कि ये ग्रूब हो रहा है, ये डूब रहा है, डिसेंट, कमिंग डाउन, गोइंग टू द वेस्ट, मगरिब की तरफ जा रहा है, यानी जवाल की तरफ जा रहा है आसमान पर. और इसको पोएट ने कंपेयर किया है, तशबीह दी है कैटरैक्ट से, जो आंखों पर वो धुंधलाहट छा जाती है उसी के साथ, जो इंसान को अच्छी तरह दिखाई नहीं देता है, यानी जो इसकी आँख में जो देखने की खूबसूरती और इसकी इफादियत, इसका जो फ़ायदा होता है वो कम कर देता है. इसी तरह जो पोएम है इसके स्टार्ट से ही हमें दिखाया गया है कि जो सूरज है ये बादलों के पीछे है, ये मगरिब की तरफ जा रहा है, यानी दोपहर के बाद का वक्त है. तो इसकी तशबीह दी गई है कैटरैक्ट से, जो इंसान की आँख में वो धुंधलाहट छाई हुई है, बारीक सा तह बना हुआ है जिससे इंसान की आँख को साफ नहीं दिखाई दे रहा है. इसी तरह जो सूरज है इसकी खूबसूरती और इसकी जो इफादत है, उसका जो इस्तेमाल है, इसका जो फ़ायदा है वो खो रहा है ये सूरज. तो हम देखते हैं कि पोएम में जो आसमान दिखाई दे रहा है दैट्स ओवरकास्ट, ये बादलों से भरा हुआ है और चारों तरफ बिजली चमक रही है और गरज भी हो रही, बादल भी गरज रहे हैं, और एक किस्म का ऐसा माहौल तैयार होता है जो बड़ा खौफनाक होता है, ड्रेडफुल होता है, टेरिबल एटमॉस्फेयर या ड्रेडफुल एटमॉस्फेयर पैदा हो जाता है. यहाँ हमें पोएम में दिखाई दे रहा है कि एक किस्म की जंग जारी है जो बादलों और आसमान के दरमियान है, या बादलों और सूरज के दरमियान है. तो जो बादल हैं ये आसमान को तन्हा और मायूस कर रहे हैं, गमगीन कर रहे हैं, और इसको चारों तरफ इसको गीलेपन का एहसास दे रहे हैं, क्योंकि बारिश बरस रही है और जो भी चीज़ ज़मीन पर है या हवा में हर जगह बारिश के कतरे हैं. हर एक चीज़ पर हम बारिश के कतरों को देखते हैं, यानी हर एक चीज़ जो इस बारिश में बाहर निकल रही है वो गीली होती है. और जो ये बादल हैं, जो ये बारिश है, ये अपना जो गज़ब है उस गज़ब को बाहर निकाल रहे हैं इन द फॉर्म ऑफ लाइटनिंग, यानी अपने गज़ब को वो इस सूरत में अपने गज़ब का इज़हार कर रहे हैं, इसको इस तरह इसका जिक्र कर रहे हैं, इसका इज़हार कर रहे हैं, इसको ऐसे दिखा रहे हैं कि गरज हो रही है, बिजली चमक रही है और बारिश हो रही है. यानी बिजली और जो बारिश का होना है ये एक किस्म का गुस्सा है, जो गुस्से का इज़हार बादल आसमान पर कर रहे हैं, क्योंकि आसमान इन बादलों की वजह से गमगीन है, परेशान है, तन्हाई को महसूस कर रहा है और हर एक चीज़ गीली हुई है. जो ताकतवर सूरज जो है आसमान पर, इसकी जो चमक और इसकी जो खूबसूरती है ये आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही है. सूरज ने अपनी चमक और खूबसूरती को खो दिया है बादलों की वजह से, क्योंकि अब पीछे छुप चुका है और इसको मजबूर किया जा रहा है कि यह पनाह ले इन
جو کالے بادل ہیں ان کے پیچھے یہ پناہ لی، اپنے آپ کو چھپا لی، اپنے آپ کو بچا لی. تو جب سورج آسمان اور بادلوں کو ایک خطرناک لڑائی میں ملوث دیکھ رہا ہے، مشغول دیکھ رہا ہے، مصروف دیکھ رہا ہے، یہ اس حالت کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے اور بادلوں کے تہ سے باہر نکلنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن جب یہ باہر نکلتا ہے اس میں اپنی جو معمول کی چمک اور خوبصورتی ہوتی ہے وہ نہیں دکھائی دے رہی ہے، بلکہ یہ ہلکے پیلے رنگ کا دکھائی دیتا ہے اور ایک خوف زدہ طریقے سے ڈرتے ہوئے، سہمتے ہوئے یہ باہر نکلتا ہے اور ایک ایسا آگ کا گولا دکھائی دے رہا ہے جس میں اپنی پوری چمک اور اپنی پوری شدت نہیں ہوتی ہے، بلکہ ایک ڈرا ہوا ہوتا ہے جس میں ہلکی سی زردی ہوتی ہے. یعنی اس نے مقابلہ کیا ہے، اس نے تشبیہ دی ہے اس سورج کو ایک سکول لڑکے سے، اس آسمان کو تشبیہ دی ہے ایک اسکول ماسٹر سے، اور یہ اسکول لڑکا اب دیر سے آتا ہے اور چوری چھپے کلاس کے آخری لائن میں، آخری قطار میں بیٹھ جاتا ہے تاکہ اس کا جو ٹیچر ہے، اس کا جو اسکول ماسٹر ہے، وہ اس کو دیر سے اسکول میں آتے ہوئے نہیں دیکھ سکے. تو آخری سلسلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو سورج ہے اس کو پوائنٹ نے یعنی پدما سچدیو نے ایک گمنڈی، ایک غرور بھرے، ایک متکبر لڑکے سے تشبیہ دی ہے. کیونکہ جب اس کو پوچھا جا رہا ہے اسکول ماسٹر کے ذریعے کہ اس کو دیر کیوں ہوئی ہے، وہ بڑے فخریہ انداز میں، بڑے تکبر میں، بڑے گھمنڈ سے اس کا جواب دیتا ہے کہ اس کا جو دیر سے آنا ہے یہ ایسا مانا جائے کہ اس کے آنے کے وقت سے ہی کلاس کا افتتاح مان لیا جائے. یعنی جب وہ آیا ہے تو یہ سمجھ لیا جائے کہ اب کلاس شروع ہو رہا ہے. یعنی یہ اس کے گھمنڈ کو، اس کے غرور کو، اس کے ایروگنس کو، اس کے پرائڈ کو، ہائی ہینڈنس کو دکھائی دیتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب سورج بادلوں سے باہر نکلتا ہے اس کا مطلب ہے کہ یہی سن رائز ہے. تو ہم گہرائی میں دیکھیں گے تو گہرائی میں ہمیں اس کا دیکھنے سے یہ سمجھ آتا ہے کہ جو پوائنٹ ہے یہ ہمیں یہ میسیج دینے کی کوشش کرتا ہے کہ جو ذہنی آزادی ہے، ذہنی آزادی اور عروج جو ہے اس کے لیے کوئی مقرر وقت نہیں ہے. انسان کی ذہنی آزادی اور عروج کے لیے کوئی مقرر وقت نہیں ہے. اسی طرح یہ بتاتا ہے پوائنٹ ہمیں کہ جو سکول چلڈرن ہیں، سکول بوائز جو ہیں، ان کو بڑی محبت اور پیار سے سکھانا چاہیے، ان کے ساتھ غصہ نہیں کرنا چاہیے. شاعر جو ہے یہ ہمیں یہ میسیج دے رہا ہے کہ ہمیں علم حاصل کرنے کے لیے یا علم کی روشنی حاصل کرنے کے لیے، علم کی روشنی پانے کے لیے اگر ہمیں دیر بھی ہو جائے تو اس کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم علم حاصل ہی نہ کر سکیں. یعنی علم نہ حاصل کرنے کے بجائے اگر ہم علم یا تعلیم، نالج دیر سے حاصل کریں تو وہ بہتر ہے نہ حاصل کرنے سے. اور یہ بھی ہمیں یہ پوائنٹ بتاتا ہے کہ بچوں کو ان کا نظریہ جانے بغیر ان کے ساتھ برا سلوک کرنے، ان کی بے عزتی کرنے، ان کو ہیوملیٹ کرنے، ان کو ابیوز کرنے، ان کو اسکولڈ کرنے کا کوئی جواز ہی نہیں ہے. اگر ہمیں بچوں کو بے عزتی کرنے سے پہلے، بچوں کو ڈانٹنے سے پہلے ان سے یہ پوچھنا چاہیے کہ ان کے دیر سے آنے کی وجہ یا ان کا کوئی کام نہ کرنے کی وجہ کیا ہے، بجائے اس کے کہ ہم سیدھے طریقے سے ہم ایسے ہی ان کو ڈانٹ دیں. اس سے بہتر ہے کہ ہم ان کا پوائنٹ آف ویو بھی جانیں. تو یہ سن رائز پوائنٹ کی سمری تھی اردو میں. تو اب انگلش میں ہم اس کو بیان کریں گے. ہم دیکھتے ہیں دا پوئم سن رائز has been written by Padma Sachdev in Dogri and translated into English by Dr. Karan Singh. The poem highlights reversal, depicts the sun as descending in the sky and is compared to a cataract in human eye which deprives it
of its beauty and utility. The sky is overcast and lightning is echoing across, creating a dreadful atmosphere. There seems to be a sort of war going on between clouds and sky. The clouds are making the sky seem lonely and sad and wet and soaked, unleashing their wrath on it in the form of lightning and rain. The mighty sun too emerges to be deprived of its glow and glamour momentarily and forced to seek refuge behind the dark-edged nimbus. Finding the sky and clouds engaged in a horrible combat, the sun capitalizes the situation and emerges from behind the cloud layer. Not in its usual glow and glamour, but as semi-pale and shaky yellow deadened luminary. Comparing the sun with an arrogant boy who, when asked the reason of his being late, responds boastfully that his arrival should be taken as the beginning of the class. It is equivalent to sun's boasting that its emergence from behind the clouds should be taken as sunrise. On a deeper level, the poet wants to convey that there is no set time for intellectual freedom and enlightenment. School children must be taught with love and affection. The poet wants to convey that it is better to be late for the light of knowledge than not to have this light at all. There is no point in humiliating the school children without trying to know their point of view. So, dear students, this was the summary of the poem Sunrise, written by Padma Sajdev in Dogri and translated into English by Dr. Karan Singh. I hope you would have enjoyed the summary of the poem. Thank you.